एक दशगिर का मोटरसाइकिल आप लोगों ने पकड़ा हुआ है, एक चोर का मोटरसाइकिल आप लोगों ने पकड़ा। रात को हमारा बसिया नहीं जा सकता है, रात में हमारा कोई मुसाफिर सफर नहीं कर सकता है, वो सिस्टम बहाल करो। ये कौन सा तरीका है कि आपने मोटरसाइकिलों को पकड़ा हुआ है, आपने इतना तीर मारा है, अमन अमान को बहाल करो। बस जिधर मोटरसाइकिल देखते हैं तो बस उसको पकड़ते हैं, ले जाता है, या तो रास्ते में उनसे 2-3 हजार रुपए लेता है। हर चौक पर ये खड़ा है, एक चौक पर इसको पकड़ता है, जब उनसे दूसरे चौक पे आता है फिर ट्रैफिक, फिर पुलिस, फिर 10 जगह जब घर से निकल जाए 10 जगहों पर इसका चेकिंग हो रहा है। और रोजाना नया नया नोटिफिकेशन जारी होता है। कभी बोलता था ये चादर मत रखो, कभी बोलता था पता नहीं लाइसेंस रखो अपने पास, कभी क्या बोलता है, कभी क्या बोलता है। ये शोबाजी दिखा रहा है लोगों को कि मैंने इतना पैसे कमा रहा है, 70 लाख का वो कर गया, 80 लाख का जुर्माना लगा दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया। आपको मालूम है कि हमारा कोयटा शहर एक पसमानदा शहर है और ख़ासकर हमारा सूबा एक पसमानदा है सूबा है। तो इसमें सारा गरीब लोग जो है वो रह रहे हैं। तो गरीब लोग ये है कि वो सारा मोटरसाइकिल का सवारी कर रहा है, किसी के पास 1 रुपया नहीं, यही मोटरसाइकिल है, यही किस्सा खानी है, तो ये गरीबी कर रहा है। कोई सरिया रोड पर रहता है, काम इधर बाजार में करता है, कोई मशरकी बाईपास पर है, कोई वो मगरबी बाईपास पर है। तो ये सारा लोग जो है ये सुबह आता है रात को जाता है, ज़्यादातर इधर दुकानों में जो है मजदूरी कर रहा है, मुख्तलिफ स्टोरों में, मुख्तलिफ होटलों में, ये सारा मोटरसाइकिल का वो सवारी कर रहा है, क्योंकि मोटरसाइकिल का खर्चा बहुत कम है। तो इस ये महीने से हम लोग देख रहा है कि तमाम जो ये गरीब आवाम है, पुलिस, ये ट्रैफिक वाला दिन रात लगे हुए है, और बस जिधर मोटरसाइकिल देखते हैं तो बस उसको पकड़ते हैं, ले जाता है, या तो रास्ते में उनसे 2-3 हजार रुपये लेता है, या तो अगर उसके पास पैसे नहीं था फिर 515 में या उसमें बंद करता है, केस करता है। केस के बाद वो गरीब जो है वो 10 दिन 15 दिन चक्करिया लगा रहा है अदालतों का। तो आपको मालूम है कि वकील का 7-8 हजार वकील मांग रहा है, फिर इसके बाद इससे और खर्चे, फिर इसका टेंस आया, फिर इसका गरीबी, ये जो नौकरी कर रहे हैं दुकानों में वो नौकरी इसका खराब होता है, तो सारा दिन कचहरी में ये रह रहा है। तो ये हमारे अवाम के लिए, हमारे ताजिरों के लिए बहुत सख्त तकलीफ है। कोई बात नहीं करता है, न कोई वो ये शोबाजी दिखा रहा है लोगों को कि मैंने इतना पैसे कमा रहा है, 70 लाख का वो कर गया, 80 लाख का जुर्माना लगा दिया। ये 70 लाख 80 लाख का कौन सा फायदा है कि हमारा आवाम जो है इतना तकलीफ में है, इतना वो है, वो भी रिश्वतों के उसमें आता है, वो सब कौन सा खजाने में जमा होता है। तो ये तो सारा उसमें आता है। ये कोई वो खुशी का बात नहीं कि आप लोगों ने इतना चालानी किया है, और ये खजाने में जाता है, बैतुलमाल में, बैतुलमाल का पैसा फिर निकलते हैं, फिर लोगों की जेबों में जाता है। कौन सा ऐसा वो है सिस्टम है कि ये सही तरीके से उधर जाता है। ये तो इतना बात नहीं है कि लोगों ने जो कल या परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि हम लोगों ने ऐसा तीर मारा है, इतना पैसे जमा किया है। तो इस अरबों रुपए कोयटे में सिर्फ सिटी के मद में 11 अरब रुपए गया है, दूसरे मद में 8 अरब रुपए गया है, किसने इसका पूछ गछ किया है। तो ये अरबों रुपए का कंट्रोल करो। ये क्या है कि आप गरीबों की जेबों से एक 5,000 के जेब से निकालो, 10,000 के जेब से निकालो। सारा पुलिस वाला, सारा ट्रैफिक वाला ऐसा लगे हुए है कि जब मोटरसाइकिल देखेंगे तो बस सब इकट्ठे होते हैं, उनको उनसी जेबों से पैसे भी निकालता है और उनको दर करता है, फिर उनको थाने में ले जाता है, फिर सारा दिन थाने में। तो ये जो है गलत अमल है, ये हमारा अवाम के साथ नाजायज है, जुल्म है। किसी शहर में हम लोगों ने ये सिलसिला नहीं देखा है। हम लाहौर भी जाता है, हम कराची भी जाता है, हम पेशावर भी जाता है, मैंने नहीं देखा। ये गरीब आवाम का सवारी है, इसका कागजात क्या है, इसका सिस्टम क्या है, इस पर भी ये लगे हुए। सारा मोटरसाइकिल का कीमत 30-40 हजार रुपये, ये सब लोग इसके पीछे लगे हुए कि हम लोगों ने मोटरसाइकिल पकड़ा, इतना तीर मारा है। दूसरे काम करो, अमन अमान को बात करो। क्या हाल है सुबह में, क्या हाल है रात को, हमारा बसिया नहीं जा सकता है, रात में हमारा कोई मुसाफिर सफर नहीं कर सकता है, वो सिस्टम बहाल करो। ये कौन सा तरीका है कि आपने मोटरसाइकिलों को पकड़ा हुआ है, आपने इतना तीर मारा है, अमन अमान को बहाल करो। एक दशगिर का मोटरसाइकिल आप लोगों ने पकड़ा हुआ है, एक चोर का मोटरसाइकिल आप लोगों ने पकड़ा हुआ है। सब ये हमारा अवाम का, हमारा मजदूर तबके का मोटरसाइकिल पकड़ते है, सारे लोगों को अजाब में डाला हुआ है, दर पदर कर दिया हमारा लोगों को, हमारा अवाम को, हमारा ताजिरों को। ये कौन सा वो सिलसिला है? जिसका भी देख रहा है दूसरा भी देख रहा है, इसका ये ख्याल है कि हम लोगों ने बहुत बड़ा काम किया है। ये कोई काम नहीं है। मोटरसाइकिल क्या है, इसका कागजात क्या है, ये कौन सा वो चीज़ है कि आप लोगों ने इतना वो बड़ा इशू बनाया है।
تو ہمارا آئی جی سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ یہ سلسلہ ختم کرو، ڈی آئی جی سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ یہ سلسلہ ختم کرو، قیامت تک اس کو نہیں چلاؤ. بس ایک ہفتہ مہم ہے، ایک ہفتہ سال میں اگر ایک ہفتہ 2 ہفتہ یہ مہم چلائے ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ متواتر اس پر لگے ہوئے ہیں تو آپ کو سارے چیزیں بھول گئے ہیں. پولیس بھی اسی پر لگا ہوا ہے، ٹریفک بھی اسی پر لگا ہوا ہے، سارا دن جو ہے ٹریفک جام ہے، سارے دن شہر میں ٹریفک جام ہے، ٹریفک کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا ہے. تو اس سے تو ٹریفک کا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. تو یہ جو ہے یہ ناجائز ہے، ظلم ہے، ہم بالکل اس کے خلاف ہے. جس سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ جلدی سے جلدی اس پر وہ کرے ایکشن لے ہوئے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ ختم کرے. اور اس اسپیڈ ٹریفک سے ہمارا یہ اپیل ہے، یہ جو نیا آیا ہوا ہے ان سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ یہ سلسلہ ختم کیا جائے. یہ موٹر سائیکل کا سلسلہ بالکل ختم کیا جائے. یہ سارا غریب طبقہ ہے، اس کو آزاد کرو کہ اپنا کاروبار کے لیے آئے، اپنا گھر کے لیے جائے. ہر چوک پر یہ کھڑا ہے، ایک چوک پر اس کو پکڑتا ہے، جب ان سے دوسرے چوک پہ آتا ہے پھر ٹریفک، پھر پولیس، پھر 10 جگہ جب گھر سے نکل جائے 10 جگہوں پر اس کا چیکنگ ہو رہا ہے. ناجائز ظلم ہے یار. یہ غریب طبقہ ہے، حکومت والا کے 1 روپے کا وہ اس کو دے ہوئے. یہ جب ہمارا دکانداروں کو اپرین، ہمارے اسٹور والوں کو اپرین، ہمارا جو بڑے بڑے اسٹور ہیں ان کو اپرین ہے کہ ان لوگوں کو مزدوری بھی دیا ہے، تنخواہ بھی دیا ہے، تو یہ اپنا گھر اور بچے پالتا ہے. حکومت کے پاس تو 1 ٹکا والا کہ ان کو دے ہوئے، نہ کسی کے ساتھ وہ امداد کریں گے، نہ اس کے پاس یہ ہے یہ چیز کہ کسی کے ساتھ 1 ٹکے کا مدد کرے. جب ہم تاجر حضرات ان کے ساتھ مدد کر رہے ہیں تو ان کو تنگ نہیں کیا جائے، کیونکہ یہ جو غریب طبقہ ہے اس پر بالکل ہم لوگ اگر یہ عمل جاری رہا تو ہم اس کے خلاف بھرپور احتجاج کریں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر 1 ہفتے کے اندر اندر یہ سلسلہ بند نہیں ہوا تو ہم لوگ پریس کانفرنس کے ذریعے بھرپور احتجاج کا اعلان کریں گے، خاص کر آئی جی ایف سی کے خلاف، خاص کر ایس ایس پی ٹریفک کے خلاف، کیونکہ یہ غلط عمل ہے. ہمارا وزیر اعلیٰ سے بھی یہ اپیل ہے کہ یہ سلسلہ ختم کیا جائے. ہمارا غریب طبقہ بالکل در پدر ہو گیا، سارا رو رہا ہے. ان کو کیا پتا ہے، یہ تو ادھر دفتروں میں بیٹھا ہوا ہے، ان کو کیا پتا ہے کہ غریب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو سارا دن ہر غریب جو ہے آدھا دن ادھر تھانوں میں بند ہے، تھانوں میں پریشان ہے، موٹر سائیکل نہیں دے رہا ہے تو ہزار بانے کر رہا ہے. کوئی تھانے کے گیٹ میں ہزاروں لوگ جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو موٹر سائیکل نہیں دیتا ہے، کسی کو وہ نہیں دیتا ہے، کاغذات لاتا ہے بھی وہ نہیں دیتا ہے. اور روزانہ نیا نیا نوٹیفکیشن جاری ہوتا ہے. کبھی بولتا تھا یہ چادر مت رکھو، کبھی بولتا تھا پتہ نہیں لائسنس رکھو اپنے پاس، کبھی کیا بولتا ہے، کبھی کیا بولتا ہے. اتنا تنگ تو نہیں کیا جائے لوگوں کو، عوام کو. تو یہ تو نکل جائیں گے روڈوں پر، یہ تو آپ کو بدوا بھی کریں گے. یہ تو غریب لوگ ہیں، اس کا بدوا تو قبول ہوتا ہے. تو آئی جی سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ یہ سلسلہ بند کیا جائے. ایک بات تو یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ جو یہ وہ کر رہا ہے کہ آپ لائسنس رکھو. اسٹوڈنٹ کا لائسنس تو 18 سال سے پہلے نہیں بنتا ہے. ایک تو یہ مسئلہ ہے ہمارے لڑکوں کے لیے. بالکل لائسنس کا تو چاہیے کہ وہ نہ پوچھے. باقی نمبر پلیٹوں کا تو ہم لوگ لگا دیں گے، وہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، وہ لوگ لگا رہا ہے دڑا دڑ. لیکن تنگ نہیں کیا جائے، اتنا تنگ نہیں کیا جائے. بس 1-2 ہفتہ مہم چلاؤ پھر ختم کرو. پہلے بھی ایسا ہوتا تھا، پہلے بھی یہی ٹریفک تھا، یہی سسٹم تھا. 1 ہفتہ 2 ہفتہ سال میں یہ مہم چلا رہے تھے، چلانے تھے، یہ تھے کاغذات اور لائسنس اور یہ چیزیں چیک کرتے تھے. پھر سارا سال جو ہے لوگوں کے لیے آزادی تھا. تو یہ جو ہے یہ غلط عمل ہے، تو ہم تو اس عمل کے خلاف ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھرپور احتجاج کریں گے، اس کے خلاف ہم بھرپور آواز بلند کریں گے. تو آئی جی کے ساتھ بھی ہمارا یہ کوشش ہے کہ ہم ملاقات کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ یہ چیکنگ یہ وغیرہ ہم ختم کریں گے.